जी, हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, मालदीव्स के प्रेज़िडेंट मौज़ूद साहब जो हैं, वो इंडिया पहुँच गए हैं, बड़ी बात है जी। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है? सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है, वो कि इंडियन एयर फ़ोर्स के जहाज़ पे आए हैं, ठीक है जी। आज से कुछ अर्सा पहले मौज़ूद साहब बड़ी तड़ियाँ लगाते थे इंडिया को और पता नहीं क्या-क्या हो रहा था, ऐसे जैसे पता नहीं पहाड़ गिर गया, आसमान गिर गया है। और लोगों को तासुर ये आ रहा था कि मौज़ूद साहब जो है वो बड़ा एंटी इंडिया बंदा सामने आया है। लेकिन मुझे लग रहा है कि हर बंदा अपनी कीमत लगाना चाहता है, बोली लगाना चाहता है। मौज़ूद साहब भी बोली लगवा रहे थे कि इंडिया से ज़रा मैं नया बंदा हूँ, तो ज़रा थोड़ा टफ टाइम दो इंडिया को शुरू में। एंड आई थिंक ये उन्होंने वो जो बेट डाली, वो उन्होंने समझ गए, उनको कहा ठीक है भैया। ठीक है, ऐसे ही। अब हुआ ये है कि प्रेज़िडेंट मौज़ूद जो है वो इंडियन एयर फ़ोर्स के जहाज़ पे आए हैं इंडिया। बेसिकली जो इंडियन एयर फ़ोर्स की उसकी सिविलियन एयरलाइनर भी है, ठीक है जी। ये कहा जाता है कि जो इंडियन एयर फ़ोर्स है उसकी कुछ सिविलियन एयरलाइन वो जहाज़ हैं और जो इसने एयर इंडिया से प्रीवियसली लिए हुए हैं। और ये कहा जाता है वीवीआईपी मूवमेंट के लिए, वीवीआईपी इसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। क्वेश्चन ये आता है, जो मैं थोड़ा जानना चाहता हूँ और समझना चाहता हूँ। मौजू साहब के पास तो अपने पास जहाज़ भी कोई नहीं है, ठीक है? अगर तो इंडिया की ने उनको कहा है कि हमारे जहाज़ पे आओ, तो बड़ी बात है। और दूसरी बात ये है कि वो क्या खुद अपने जहाज़ पे नहीं जा सकते थे, तो उन्होंने अगर इंडिया का जहाज़ कबूल किया तो क्यों किया? इसका मतलब है कंप्लीटली मौजू साहब का वो जो था ना, वो बैठ गया। गुस्सा या मौजू साहब की जो ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ना सारी साड़ी पंजाबी कहते ने आकड़, ठीक है ना? अगर तो वो बैठ गई है तो इसका मतलब है मौजू साहब फारग है, ठीक है? दूसरी बात ये है कि इस जहाज़ पे आई थिंक वो आए हैं और अब मौजू साहब जो आए हैं उनको दिल्ली में बड़ा वेलकम किया गया है, वो अपनी बेगम के साथ पहुँचे हैं वहाँ पे और मलेशिया भी टर्की और चाइना भी वो अपनी बेगम के साथ गए थे, ये स्टेट विज़िट है, ठीक है जी। सो जिसे कहते हैं ना ये और आपको पता है कि मौजू साहब की जो प्रेज़िडेंट की वेबसाइट है मालदीव्स की, वो बहुत ज़्यादा चीज़ों को कवर कर रही है, ठीक है? मौजू साहब के इवेंट को और उनकी सारी चीज़ों को। एक वक़्त था कि मौजू साहब जो है वो बड़ी चढ़ाई करते सन, ठीक है जी। और आते ही उनकी जयशंकर साहब से मुलाकात हुई है और ये मैं जो जयशंकर साहब की आपको तस्वीर दिखाऊँ ना, इसमें जयशंकर साहब उसको प्रोसेस कर रहे हैं। शंकर के चेहरे से जो नज़र आ रहा है, 1 वो उनको प्रोसेस कर रहे हैं, दूसरा या वो उसके बारे में ये सोच रहे हैं कि भाईया ਅਸੀਂ तेरे बारे की सोचते हैं, तो तू की निकले? मतलब तुमने हमें जहाज़ भेजा, तुम जहाज़ पे आ गए हो, ठीक है? या उन्होंने जहाज़ इंडिया का चार्टर किया, उनको सस्ता पड़ा था, क्या है, क्या नहीं है। बहरहाल ये ऑब्वियसली इंडियन गवर्नमेंट जो है यही उस पे बहुत सारी चीज़ें बता सकती है, ठीक है जी। अब इंडिया ये कह रहा है जी कि हम बड़ा जो है ना वो वी गिव सॉरी मालदीव्स ये कह रहा है कि वी गिव हाई प्रायोरिटी टू मालदीव्स सॉरी इंडिया को हम बड़ी प्रायोरिटी दे रहे हैं। ये अब मालदीव्स कह रहा है, पहले नहीं थे कह रहे। पहले तो आपको पता लड़ाइयाँ हो रही थी, तू मैं, फड़ लो, फौजी निकल जान, ये कर। एक तरफ वो कहेंगे ना अब इंडियंस ने कहना है कि एक तरफ तुम्हारे पहले फौजी निकाले, बाद में हमारे जहाज़ पे तुम आ गए हो, ठीक है? तो कैसे है, क्या है? आई थिंक द स्टोरी विल हैव फर्दर उसकी वो पता चलेगा। ये 2023 में जब मोदी साहब आए पावर में तो इंडिया आउट कैम्पेन चल गई मालदीव्स के अंदर। 1 साल के अंदर नरेंद्र जयशंकर और नरेंद्र मोदी ने क्या-क्या हल है, उन्होंने कहा हल है पैसे, पैसे दो, ठीक है जी। उस वक़्त आपको पता है फॉरेन ट्रूप्स के ऊपर क्वेश्चन था कि जी वो इंडियन ओशन के अंदर वो हम नहीं अलाउ करेंगे। ठीक है जी। अब ये चीज़ें जो है ना होता ही है जैसे अब उसमें के अंदर इम्प्रूवमेंट आ गई है। सो इट मीन्स कि मौजूद साहब सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी बोली लगा रहे थे, इंडिया ने वो बोली लगा दी, ठीक है। इंडिया को थोड़ा-सा टेंशन इसलिए थी कि एक तो मौज़ू है नया बंदा है, दूसरा प्रो चाइना निकला है, तीसरा ये है कि ये एक इस्लामिक बॉन्ड है, ठीक है? ये जो मौज़ू का ये कि यही ना हमारे उल्ट पड़ जाए, तो ये चीज़ें भी हैं, ठीक है जी। मौज़ू साहब जो हैं वो एक पोटेंशियल डिफ़ॉल्ट के चक्कर में भी आने लगे थे। जिसमें एक इस्लामिक बॉन्ड पेमेंट थी मेरा ख़्याल है कोई $50 मिलियन की। इंडिया ने मेरे ख़्याल है उसको थोड़ा-सा एक्सटेंड वग़ैरह कर दिया है।
پرو چائنا سٹانس لیا، بڑی وہ جسے کہتے ہیں نا، اب چائنیز کیا سوچتے ہوں گے کہ یہ ہمیں بھی دال لگا گیا ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے چائنیز ایک سال میں سارا کچھ نہیں کرتے، چائنیز بڑا ٹائم لیتے ہیں سمجھنے میں، دیکھنے میں اینڈ آل دیٹ، وہ کرنے میں. بہرحال اب یہ جو یہ ان کا پہلا وزٹ ہے بائی لیٹرل جسے کہتے ہیں. ویسے وہ نریندر مودی کی جو ہے نا وہ کمپین پہ اوتھ ٹیکنگ پہ بھی آئے تھے. سو امیجن کریں، ٹھیک ہے جی، پریزیڈنٹ موضوع کی جو پوری کی پوری کمپین تھی وہ کس چیز پہ تھی؟ انڈیا آؤٹ کمپین. انڈیا نو کڑنا ہے، انڈیا نو، ٹھیک ہے جی. تعلقات خراب ہو گئے، جے شنکر صاحب کے بھی ہاتھ پاؤں پھول گئے کہ کی کریے کی نہ کریے. ایک نیا بندہ ہے، دیکھیں جب بھی ایسی سچویشن ہوتی ہے تو فارن منسٹر کے ہاتھ پاؤں پھولتے ہیں، اسی سے پوچھا جاتا ہے، ہوم منسٹر سے تو نہیں پوچھا جانا نا کہ کی کرنا ہے تو کی نہیں کرنا. تو نریندر مودی جو ہے اس نے جے شنکر صاحب کو رکھا ہوا ہے اس کام کے لیے کہ بتاؤ بھائی جاؤ فائر فائٹنگ کرو، پتہ کرو. آپ دیکھیں نا کل جے شنکر صاحب جا کے کرٹسی کال سری لنکن پریزیڈنٹ کو ملے ہیں، کیوں؟ سوال ہے نا، کیوں مل کے آئے ہیں کرٹسی؟ انہوں نے کہا پائن ساڈا خیال رکھنا، اسی تھوڑے بڑے بھائی ہیں. یہ انڈیا ان کو کہہ رہا ہے سری لنکا کو، ہم آپ کے بڑے بھائی ہیں، آپ خیال کریں، مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. میں کل بھی سن رہا تھا جے شنکر کو، وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں ہم جو ہے نا وہ بغیر اس کے کسی لالچ کے یا کسی ریوارڈ کے ہم سری لنکا کے ساتھ ہیں. نیشنز ڈو ناٹ لو نیشنز، دے لو دیئر انٹرسٹ. کیا بات کرتے ہیں آپ، ٹھیک ہے. سو کوئی وہ نہیں ہے وہ، لیکن وہ کہنا تو پھر یہی ہوتا ہے نا. جے شنکر نے یہ تھوڑا ہی کہنا ہے کہ پائن نئے پریزیڈنٹ آپ جو ہے نا تھوڑا سا ذرا پلیز ہماری طرف دھیان زیادہ رکھیے گا، چینی شپ جو آتے ہیں آپ کے پاس وہ نہ آئیں، آل دیٹ. اب مالدیوز کے جو فارن ایکسچینج ریزرو ہیں وہ 300-400 ملین ڈالر پہ رہ گئے تھے، ٹھیک ہے جی. 1-2 مہینے کی ان کی امپورٹ رہ گئی تھی، چھوٹا سا تو ملک ہے. اور موڈیز جو تھا اس نے جس کی کریڈٹ ریٹنگ ڈاؤن گریڈ کر دی تھی ریسنٹلی، پچھلے مہینے بلکہ. تو انہوں نے کہا کہ دس کنٹریز ایٹ دا ڈیفالٹ رسک، ٹھیک ہے جی، کہ اس کا جو وہ ہے اس کی جو ریٹنگ ہے وہ کہ ڈیفالٹ رسک جو ہے وہ بڑھ گیا. اب وہ ٹرکی چائنا چلے گئے، واپسی پہ آتے ہوئے سارا کچھ جب انہوں نے دیکھ لیا تو اب وہ ساری بات ہے انڈیا بھی آ گئے ہیں. لیکن اس سے پہلے آپ کو یاد ہے کہ جب پرائم منسٹر مودی کے بارے میں جو بلو دا بیلٹ ڈیروگیٹری ریمارکس مالدیوز کے لوگوں نے دیے، یہ ایک چیز ہے. سو اب یہ ایک سمجھیں کہ ٹرن اراؤنڈ ہے. سو پائیا پہلے نے اس نے اینٹی انڈیا کمپین شروع کی، بات پائیا ایئر انڈیا کے انڈین ایئر فورس کے جہاز پہ بیٹھ کے آ گیا. ٹھیک ہے پائیا بھائی، پائیا موضوع سمارٹ ہے، سچی بات تو یہ ہے، پائیا موضوع سمارٹ آدمی ہے. دیکھیں ایوری کنٹریز جاب از، اب دیکھیں اگر پریزیڈنٹ موضوع آیا ہے آتے ہی آ کے انڈیا کے پاؤں میں بیٹھ جاتا ہے یا کہتا کہ انڈیا کو کہتا کہ ہماری مدد کرو، جیسے پہلے لوگ کرٹسی آتے ہی پریزیڈنٹ جاتے تھے تو ہو سکتا ہے کوئی مسئلہ پیدا ہو جاتا، یا انڈیا کہتا نو پرابلم ہم دیکھ لیں گے موضوع ڈونٹ وری. اس نے کیا کیا، اس نے انڈیا کی جگہ چائنا چلا گیا، چائنا کے ساتھ جپھی ڈالی، اسٹیٹ وزٹ بھی انجوائے کیا. مجھے لگتا ہے عمران خان سے زیادہ یا شہباز شریف سے زیادہ تو مالدیوز کے پریزیڈنٹ کو چائنا میں ویلکم کیا گیا. انہوں نے کہا نیا ملک ہے، انڈیا کو کاؤنٹر کرے گا، ٹھیک ہے تو اس کو زیادہ اہمیت دو. ہم سے تو چینی ڈرتے ہیں کہ تو پیسے مانگتے ہیں، ظاہری بات ہے، اور دوسرا اگر پیسے نہ بھی مانگے تو قرضے رول اوور کراتے ہیں، وہ بھی نہ ہو تو کوئی اور ٹھیک ڈال دیتے ہیں. سو انہوں نے چائنا چلے گئے، چائنا جا کے وہ اس نے سب کو ٹھیک کر دیا، انڈیا کو بھی الرٹ کر دیا. اب انڈیا بھی خوش ہے، سارے خوش ہیں، ٹھیک ہے جی. اب آپ کو پتا مالدیو کے چھوٹے چھوٹے سے آئی لینڈ ہیں، کہا جاتا ہے 1200 سے زیادہ کورل آئی لینڈس ہیں، ٹھیک ہے جی. اور ٹوٹل 5 لاکھ 5.25 لاکھ کی آبادی ہے. اب کہاں 5.25 لاکھ جو انڈیا کی ایک شہر کی ایک محلے کی آبادی ہوگی، اور کہاں 1.4 بلین کا انڈیا، کہاں 5.25 لاکھ انڈیا کے محلے کی آبادی اور کہاں 1.5 ارب کی آبادی کا ملک. لیکن لک ایٹ دی امپورٹنس اینڈ ویلیو انڈیا اٹیچس ٹو مالدیوز. اس کی ویلیو چیک کریں کہ اسٹیٹ وزٹ پہ بلانا جاتا ہے، انڈین ایئر فورس کا جہاز جاتا ہے، ٹھیک ہے جی. اب جو ہے مالدیو کہتا ہے جی کہ ہم انڈیا کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں، رہیں گے، فوڈ ہو، بڑے بڑے انفراسٹرکچر پروجیکٹ جو ریسنٹلی نریندر جے شنکر گئے وہاں پہ کر کے آئے، ہیلتھ کیئر کے پروجیکٹ، ٹھیک ہے جی. اور آپ کو پتہ ہے یہ جو پروجیکٹس تھے، یہ جو فائنینشیل پیکیج تھا مالدیو کے لیے، یہ مشکل چیز نہیں ہے، ٹھیک ہے، انڈیا کے لیے مشکل چیز نہیں ہے.
انڈیا نے یہ سوچا ہوا ہے ٹھیک ہے 1-2 ارب ڈالر دے کے ملک ساتھ ملا لو یار، مطلب نیئرسٹ نیبر جو ہے اس کو ساتھ رکھو۔ دیکھیے بنگلہ دیش، نیپال، مالدیوز، بھوٹان، سری لنکا اگر انڈیا کے ہاتھ سے نکل جائے تو انڈیا کے ہاتھ میں کیا آ گیا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا بھائی۔ آپ اس چیز کی جو ہے وہ گلوبل ساؤتھ کی لیڈرشپ ہو، اگر 2-2 ارب ڈالر آپ مالدیو کو نہیں دے سکتے، سری لنکا کو 4 نہیں دے سکتے، 1-2 نیپال کو نہیں دے سکتے، 1-2-3-4 بنگلہ دیش کو نہیں دے سکتے، آپ کس چیز کے گلوبل ساؤتھ کے لیڈر بننے چلے ہو؟ گلاں کرنی ہے، لیڈرشپ نہیں ہے تو پیسے دینے کوئی نہ۔ تو انڈیا نے ڈیسائیڈ کر لیا، انڈیا نے کہا پیسے دیں آگے پائیں، بیکاز دیٹس وے دے ڈیسائیڈڈ۔ ٹھیک ہے جی۔ اب یہ چیز جو ہے، ٹھیک ہے جی، اب انڈیا مالدیوز کا پبلک ڈیٹ دیکھیں نا، ٹوٹل $8 بلین ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ 1.5 ارب ڈالر انہوں نے دینا ہے انڈیا کا، 1.5 ارب کوئی انہوں نے چائنا کا دینا ہے، آلموسٹ تھوڑا 1.5 ارب سے کم ہے۔ تو یہ آپ دیکھیں 8 ارب ڈالر کی ٹوٹل ڈیٹ ہے، 1.5 ارب ڈالر انہوں نے چین اور انڈیا کا دینا ہے، دونوں رول اوور کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ ٹھیک ہے جی۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ سننے میں یہ آیا ہے کہ چائنیز جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم قرضے رول اوور کریں گے، لیکن وہ نہیں کر رہے۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ جو موضوع صاحب نے جو جنہوں کہتے ہیں شی جن پنگ نے ڈالا ہے کہ یار تو قرضے رول اوور کر، انہوں نے قرضے رول اوور نہیں کیے ہوں گے بیکاز دے مائٹ ہیو آسکڈ پریزیڈنٹ موضوع سم تھنگ وچ موضوع صاحب نے ڈینائی کر دیا۔ ٹھیک ہے جی۔ یہ چیز اوپر سے یہ ہے کہ موضوع صاحب نے آتے ہی انڈین ٹورسٹ کو بھی ناراض کر دیا، اوپر سے انہوں نے اسرائیل کے ٹورسٹ کو بھی ناراض کر دیا، اپنے آپ کو انہوں نے پروجیکٹ کیا۔ میں ایک بات بتاؤں، اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستانی حکومت جو ہے نا وہ افغانستان پہ ٹھنڈی رہتی ہے، یہ اسٹیٹمنٹ نہ تو یہ نہ بولو، وہ نہ بولو، چھوڑو، نیچے رکھو، ماحول کو گرم نہ کرو۔ یہی میں دیکھتا ہوں انڈین حکومت بھی ہے نا، وہ اپنے ارد گرد کے نیبر میں ٹھنڈی رہتی ہے، ہولے رہو، پولے رہو، زیادہ سخت نہ بولو، یہ نہ کرو، وہ نہ کرو۔ ٹھیک ہے جی۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے بیکاز مطلب دا کنٹریز ہو ہیو مور ٹو لوز بائی دس، آپ نے زیادہ لوز کرنا ہوتا ہے نا۔ ٹھیک ہے جی۔ انڈیا بڑا پلیئر ہے، مالدیو 5.5 لاکھ کا ملک ہے، کیا کر سکتا ہے مالدیو؟ لیکن مالدیوز اگر بولے گا تو کس کے خلاف بولے گا؟ انڈیا کے خلاف، جڑا کہ 1.5 ارب دا ملک ہے جناب، 600-650 ارب ڈالر فارن ایکسچینج میں پڑا ہوا ہے، وہ کہہ رہا ہے جی ہم تو 3.78 ٹریلین کی 4 ٹریلین کی اکانومی ہے۔ تو وہ انڈیا کے لیے، انڈیا کیا کرے گا؟ بم مار دے گا مالدیو پہ، کیا کرے گا؟ دین کورژن ہوگا، فائنینشیل کورژن، ڈپلومیٹک کورژن، اس طرح کی چیزیں ہوں گی۔ یہ ٹولز ہوتے ہیں نا۔ سو اٹس بیٹر کہ انڈیا نے مالدیوز کو ایسے ہی چلانا ہے جیسے سمجھو انڈیا کا ایک محلہ ہے یا انڈیا کی ایک چھوٹی سی اسٹیٹ ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، انڈیا سمجھ لیں ٹھیک ہے، ایک اسٹیٹ ہی بد گئی مالدیوز، اور کچھ بھی نہیں ہے۔ سری لنکا تھوڑی بڑی اسٹیٹ ہے جس کو چلانا ہے۔ سو انڈیا کو سمجھ آیا کہ یہ پنجابی ساڑی کہتے ہیں کوڑے کوٹ پڑنے۔ ٹھیک ہے جی۔ سو یہ کوڑے کوٹ پڑھنے پڑیں گے انڈیا کو، بیکاز انڈیا ہیز ڈیسائیڈیڈ ٹو بی دا پلیئر۔ سو انڈیا نے جو ریمارکس اس وقت دیے تھے مودی صاحب کے بارے میں، مودی صاحب کو انہوں نے کہا جی ہی از اے کلاؤن، ہی از اے ٹیررسٹ، ہی از اے پپٹ، یہ مالدیوز کے لوگوں نے ریمارکس دیے مودی صاحب کو، اینڈ دیٹ واز شیمفل بائی دا وے۔ You call a prime minister of a country who's been represented by 1.4 billion people, you call him as a clown. This is something very derogatory remark. And اس وقت یہ سارا کچھ ماحول کریٹ ہوتا کیا ہے؟ Why such kind of remarks come from politicians at some places from Maldives؟ مالدیوز کی جو گورنمنٹ اس نے ماحول بنایا، اس ماحول میں کچھ لوگوں نے پنجابی میں سے شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری، اردو میں کہتے ہیں شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری، انہوں نے سوچا کہ موضوع خوش ہوئے گا، اور موضوع صاحب نے کیا ہے گا اینا نہیں انڈیا نو گالاں کڈنیاں کہ تلقات ہی خراب ہو جائیں، دین پھر ان کو فارغ کیا اینڈ دین ان کو پھر جب ڈال لی۔ تو یہ کرتے ہیں حکومتیں، یہ کرتی ہیں، یہ کوئی بہت بڑی وہ چیز نہیں ہے۔ لیکن that was a classic case of the diplomatic coercion. I remember یہ اکتوبر ہے چل رہا ہے، یہ جنوری کی آئی تھنک بات ہے، مجھے یاد ہے جنوری فروری کی بات ہے جب یہ انہوں نے کیا اور وہ سارا۔ ٹھیک ہے جی۔ اب جسے وہ کہتے ہیں نا کہ انڈین سوشل میڈیا پہ آپ کو پتا طوفان مچ گیا تھا، رولا پہ آ گیا، اور نے کہا ہمارے وزیر اعظم کی انسلٹ کر دی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ اب جو بڑا چیلنج ہے جو مجھے لگ رہا ہے وہ یہی ہے کہ جو چائنیز ریسرچ شپ آتی ہے نا،
वो रिसर्च शिप वो नहीं, वो इंटेलिजेंस शिप भी होती है, वो आके खड़ी हो जाती है इंडिया के पास, वो सारा डाटा डोटा खींचते रहते हैं, कौन जा रहा है, की जा रहा है, की हो रहा है, कैसे हो रहा है, ठीक है। तो उनको तकलीफ तो होती है इंडियंस को कि ये क्यों चाइनीज आ रहे हैं, उसको रोकना चाहते हैं। सो इंडिया की जो इंडिया देखें, इंडिया ने ये जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी इंट्रोड्यूस कराई है ना, बेसिकली इंडिया इसके नीचे भी आ गया। व्हेन यू से दैट नेबरहुड इज फर्स्ट, सो इट मींस कि इसका मतलब है नेबरहुड के चटके बर्दाश्त करना, नेबरहुड का बर्डन बर्दाश्त करना, नेबरहुड की रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेना, नेबरहुड के सामने सर करना, ठीक है। सो दैट आप नेबरहुड को इतना सर करें कि व्हेन देयर कम्स एन इवेंट और इशू ऑफ ग्लोबल सिग्निफिकेंस, ये सारे आपके साथ खड़े हों। ये पंजाब चुदराहट आसान काम नहीं है। चुदराहट करने के लिए आपको बड़े सारे, आपको देखें, यू हैव टू क्रिएट टूल्स। आपके टूल्स क्या हैं, ठीक है। जैसे अमेरिका है ना, उसके पास टूल्स हैं बहुत ज़्यादा। देन वो टूल्स देखते हैं इंडिया के पास कितने टूल्स हैं, डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल, पॉलिटिकल, टूरिज्म, ये वो, किस तरह, मतलब क्या क्या करेंगे वो, ठीक है। सो टूल्स क्रिएट करें। कई दफ़ा आप हो सकता है इंडियंस कहेंगे जी जाएं, खुद जाएं टूरिज्म की तरफ, मालदीव्स के, उन्हें कहा डोंट वरी, हम आपके टूरिज्म को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। सो जो जयशंकर थोड़ा अरसा पहले गए हुए तो मालदीव सारे प्रोजेक्ट्स वगैरह साइन करके आए, 2-3 दिन रह के आए वहाँ पे। वो पूरी कॉम्प्रिहेंसिव उन्होंने पिक्चर दी। देखें, जैसे ही नई हुकूमत जिस मुल्क में आती है, जयशंकर वहाँ पहुँच जाके जाते ही पैसे अंदर बोरी खोल देता है, ठीक है। वो क्यों भला खोलता है? वो इसलिए खोलता है कि यार आप थोड़ा इनको फ्रीडम दो, इनको बताओ, ताकि मैं जब अगली दफ़ा आऊँ तो मुझे ये रिस्पेक्ट से ट्रीट करें, मेरे वज़ीर-ए-आज़म को दुनिया में रिस्पेक्ट से ट्रीट करें, जब हम नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी की बात करें, ठीक है। सो ये चीज़ें जो हैं ये हैं। सो जिसे वो कहते हैं ना, अ, ये ये एक चैलेंज है। सो देखना ये है कि आइंदा आने वाले दिनों में नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी इंडिया ने इंट्रोड्यूस कराती है, पर मैं तुहानू गल दसां, इट्स नॉट एन ईजी गेम माय फ्रेंड्स, दिस इज़ नॉट एन ईजी गेम, ये कोई आसान काम नहीं है। अब वो आपको पता है किस, अब सिंपली मौजूद साहब किस पैकेज में प्लान पे आए हैं, इंडिया हमारी हेल्प करे इकोनॉमिक क्राइसिस में। 1 साल पहले क्या कह रहे थे, छड्डांगे नहीं तुहानू, निकलो साडे मुल्क विच। आज वो इंडिया लैंड किए हैं विद दिस आइडिया कि जी हमारी हेल्प करें। देखिए, मालदीव्स की हेल्प के लिए अमेरिका नहीं आ सकता, हालांकि अमेरिका को क्या फ़र्क पड़ता है 1-2-3 अरब डॉलर देने में, लेकिन इट डजंट मैटर। वो कहते साढ़े ऐसे मालदीव की वैल्यू को नहीं है, हम क्यों करें, वाई, जिसकी वैल्यू होगा वही पैसा लगाया। अब पाकिस्तान ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਉਧਰ ਜਹਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਸ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਖੜਦਾ ਜਿੱਥੇ जिथे डॉलर है, जिस मुल्क के ना हो, ठीक है जी। सो अब ये मौजू साहब का जो 5 दिन का ट्रिप है ना, ये आप देखिएगा मिलियंस ऑफ डॉलर्स लेके जाएंगे वो, ठीक है जी। अब मैंने जैसे पहले आपको बताया था 400-450 मिलियन डॉलर के इनके पास पड़े हुए हैं, ठीक है जी। इंडिया को इनकी पूरी फाइनेंशियल सिचुएशन का पता है, बड़ा डेवलपमेंट पार्टनर है, पैसे लगा रहा है, सिचुएशन कैदा की हुई है उन्होंने सारी। ये जिसे वो कहते हैं ना कि ये इंडिया आउट से, ठीक है जी, इस पोजीशन में आना कि हमारी हेल्प करें, ठीक है जी। अब देखते हैं कि क्या इसमें निकलता है, लेकिन एक चीज़ याद रखिए कि मालदीव्स कह रहा है कि हमने आईएमएफ नहीं जाना, तो आईएमएफ नहीं जाना तो फिर बायलैटरल डोनर के पास जाना चाहिए। तो ये एक चीज़ है। मुझे लगता ये है कि उनको एक चीज़ की समझ है, जो है ना, क्या उसको बोलते हैं, अ, उसको मालदीव्स को, कि अगर आप आईएमएफ के पास जाएँ तो ज़्यादा नुकसान होने के चांसेस होते हैं, ठीक है जी। ये कोई मज़ाक नहीं है, ठीक है, ये कोई मज़ाक नहीं होता आईएमएफ के पास जाना। फिर आईएमएफ कोल टुर जाइदा पर आईएमएफ निकलदा नहीं बाहरों, जैसे पाकिस्तान में से नहीं निकल। तीसरा तीसरा जो है ना, वो कहेंगे तीसरी चौथे 24वाँ प्रोग्राम है हमारा, 24वाँ प्रोग्राम है हमारा, ठीक है ना? कोई आसान चीज़ नहीं है, और हमारे तो फिर लीडरशिप भी ज़िंदाबाद है ना, खाते-पीते, मौजें मारते हैं, सारा कुछ करते हैं। तो ये चीज़ है। लेट्स सी क्या निकलता है। वी विल कीप ट्रैकिंग एंड फॉलोइंग मौज़ू, बिकॉज़ फ्रॉम इंडिया आउट टू इसमें आके बैठ गए हैं चरणों पे मोदी साहब के कि पैसे दो तो जाना है भाईजान, ठीक है?
फिर इंडियंस का उन्होंने कहना तो है, पिछाड़ जाओ, फिर कड्डो थे उधर ना खड़े हों चाइनीज शिप, ये उन्होंने कहना है, क्यों नहीं कहना उन्होंने, ठीक है। सो यहाँ पे फिर आपकी सॉवरेनिटी कंप्रोमाइज होती है, चाइना कुछ कह रहा है, इंडिया कुछ कह रहा है, मुल्क कुछ नहीं कर सकता। तो आप ये इमेजिन करें 5.25 लाख का मुल्क, मालदीव्स के क्या मसले हैं, ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ 25 करोड़ का मुल्क है, बंदे बंदे दे असां पैसे देने ने, हमारी लीडरशिप के 50,000 किस्म के मसले हैं, इतना बड़ा सिस्टम है, प्रॉब्लम तो होती है ना फिर। लेट्स सी।